अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है वो मुतनाज़े जगह जिस पर दो फ्रीकैन ये दावा करते नजर आ रहे हैं कि ये उनकी मलकियत है। आज से चंद रोज पहले सोशल मीडिया पर एक फ्रीक ज़हूर शाह का बयान जारी हुआ जिसमें वो ये दावा करते दिखाई दे रहे हैं कि ये जमीन उनकी मलकियत है। आज यहाँ पर मेरे साथ फ्रीक दो मौजूद हैं, नाज़िम शाह साहब। उनका भी यही कहना है कि ये जगह उन्होंने बाकायदा परचेज की है और ख़रीद कर यहाँ पर गेट लगा रहे थे कि जो दूसरी पार्टी है उसने इनके गेट के आगे दीवार बनाना शुरू कर दी। इत्फाकिया तौर पर इनकी अहलिया का यहाँ से गुजर हुआ तो उन्होंने जब दीवार बनती देखी तो फौरी तौर पर मुकामी पुलिस थाना सदर खारियाँ को मुत्तला किया गया। SHO समेत पुलिस का अमला मौका पर आया और आकर जो पार्टी दीवार बना रही थी उसको रोक दिया गया कि आप यहाँ पर दीवार नहीं बना सकते क्योंकि यहाँ पर आपकी दीवार बनती नहीं। लिहाजा पुलिस वाले जैसे ही रोक कर गए हैं उससे अगले दिन दोबारा दीवार तामीर होना शुरू हो गई, जिस पर पुलिस थाना सदर खारियाँ ने ज़हूर शाह और उसके भाई के खिलाफ FIR दर्ज कर दी। उस FIR के बाद इंक्वायरियाँ चलती रहीं। इस वक्त भी DSP साहब के ऑफिस में इंक्वायरी गई तो DSP साहब ने दोनों फ्रीकैन को ये कहा कि आप अपने तफ्तीशी के पास चले जाएं, अगर ज़रूरत पड़ी तो वो आपको मेरे पास भेज देंगे। जबकि तफ्तीशी का फ़िलहाल ये कहना है कि आप खामोश रहें, जब आपकी ज़रूरत पड़ेगी तब आपको दोबारा बुला लेंगे। लेकिन ये मैं समझता हूँ कि आराज़ी के ऐसे मसाइल होते हैं जिनसे बहुत सारे ऐसे नाखुशगवार वाक़यात जो हम देख चुके हैं, आप देख चुके हैं, हमारे महकमे देख चुके हैं। लिहाजा इनको डिले नहीं करना चाहिए, इनको पोस्टपोन नहीं करना चाहिए, जितनी जल्द अज जल्द हो सके इनको निपटाना चाहिए ताकि कोई भी देहात, कोई भी गली, कोई भी मोहल्ला किसी भी हादसे से बचाया जा सके। मेरे साथ इस वक्त इसी केस के दूसरे फ्रीक नाज़िम शाह साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि उन्होंने कब ये जगह परचेज़ की और इसका तनाज़ा कैसे बना। जनाब, जगह मेरे चाचा जान सादिक शाह साहब उन्होंने जगह ख़रीदी तकरीबन 20 साल पहले। पीछे वाला प्लाट मेरा था, वो 1 कनाल 16 मरले का प्लाट है, तो उसके लिए मेरे पास रास्ता नहीं था। तो मैंने अपने चाचा जान और मासी जान से बात की, उनसे जो है ना रास्ता मांगा। उन्होंने मुझे कहा रास्ते का कोई मसला नहीं है, आपकी अपनी जगह है, जितना चाहो रास्ता आप ले लो। तो वो मुझे चाहिए था रास्ता, यानी कि उन्होंने दो मरले 36 फुट मुझे ना जगह दे दी। वो साथ में उन्होंने अपने भतीजा शाहीन शाह उसको जगह अपने लीला फिला जो है ना 6.5 मरले देती। टोटल ये रकबा था 9 मरले। 9 मरले में से 2.5 मरले मुझे दे दी, 6.5 मरले शाहीन शाह को दे दी। तो ये दोनों का इंतकाल जो है 1 दिन का हुआ है। एक गालबन नवंबर 2021 में हुआ है। नवंबर के बाद मैंने गेट लगवाना जनवरी में आया इधर, मैं बाहर मुकीम हूँ डेनमार्क में, तो जनवरी में इधर आया हूँ। मैंने कोशिश की इसको ना 4 दीवारी तामीर करने की, और मैंने 4 दीवारी कुछ तामीर की और कुछ ना टाइम होने की वजह से कुछ छोड़ के चला गया। वहाँ पे मैंने गेट लगाना था, वो भी मैं ना लगा सका टाइम की वजह से। लेकिन उसके बाद फ़ौरन ही मुझे जब मैं चला गया तो मेरी दीवार मेरे आगे वो मेन रास्ते पे इन्होंने गेट लगा दिया। अच्छा, जो गली की एंट्रेंस है, जो गली की एंट्रेंस है, जो पहले गली खुली थी, वो उसकी वीडियो मेरे पास मौजूद है। ठीक है, वो उसका जो है ना ओपन गली चल रही थी, वो पहले दीवार भी बनी थी। ये जो है आसपास में कोई दीवार नहीं थी, यहाँ पे ये जो 4 दीवारें बनी है ये नहीं थी, सिर्फ मेरी बनी हुई थी। तो उसके बाद मैं इधर से चला गया और बाद में 6 माह बाद मेरी वाइफ आई, उसने इधर चक्कर लगाया वैसे देखने के लिए, गुजरी उधर से। जब गुजरी तो दूसरे फरीक ने मेरे, जब मैं जो गेट के लिए लगाने के लिए जगह बनाई हुई थी, इंटें लगी हुई थी, वो दूसरे फरीक ने उखाड़ दी। वो उखाड़ के फेंकी हुई थी, आगे से वो हमारे आगे दीवार तामीर करने की कोशिश तैयारी कर रहे थे। तो हमने पुलिस बुला के हमने पुलिस को इतला दी, हमारी रास्ते के आगे ये दीवार बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो पुलिस आई, पुलिस ने मौका देखा, पुलिस उनको मना करके गई, तो यहाँ पे आप दीवार नहीं बना सकते, अगर आप दीवार बनाएंगे तो मैं आपके ऊपर पर्चा दर्ज FIR दर्ज कर दूँगा। ठीक है, तो वो उसके बावजूद भी दूसरे दिन उन्होंने दीवार आगे तामीर कर दी। मेरी वाइफ इधर थी, हम कोई भी नहीं इधर थे, तो उधर ना होने की वजह से हम तो दूर हैं, हम किसी को मना नहीं कर सके। तो मना ना करने की वजह से उन्होंने दीवार बना दी। फिर मैंने वो पर्चा जो FIR दर्ज हुई
اس کو دیکھا FIR جو درج ہوئی ہے، اس کے بعد ہمیں جو SHO صاحب ہیں انہوں نے نا درخواست مارک کی AC صاحب کو. AC صاحب نے مارک کی آگے نیچے گرداور پٹواری کو، انہوں نے رپورٹ دی. رپورٹ دینے کے بعد میرے حق میں رپورٹ دی. جو رستہ چل رہا ہے جا رہا ہے وہ میرے حق میں سارا انہوں نے بتایا رپورٹ. اس کے بعد محکمہ مال اور پولیس میرے ساتھ آئی، انہوں نے دیوار میرے آگے سے گرائی. دیوار گرانے کے بعد میں نے دوسرے دن اپنا گیٹ لگوانے کی کوشش کی. وہ عورتیں اور مرد جو ان کے ہیں وہ آگے، انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی. ہم نے دیوار چھوڑ دی، ہم نے گیٹ لگانا چھوڑ دیا، ہم نے نہیں لگایا. ہم نے کہا ہم کسی محکمے کے حکم سے تعمیر کرتے ہیں، کسی کے ہیلپ چاہیے ہمیں. تو لہٰذا ہمیں جو ہے نا اس وقت ضرورت ہے، ہمیں پولیس، محکمہ مال، جو بھی ادارے آتے ہیں اس کام میں متعلقہ اس کام سے ہماری مدد کریں، ہمیں کوشش کریں ہماری دیوار اور گیٹ بنایا جائے کہ تاکہ ہمیں اپنی جگہ سیو کی جائے. تو وہ جو ہے نا ہماری انکوائری تھی DSP صاحب کے پاس. تو ہم ادھر گئے تو ساتھ میں میرے کزن تھے مدد شاہ صاحب. تو انہوں نے کہا، بات کی دوسری فریق سے، انہوں نے کہا آپ ایسا کریں کہ بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں. بیٹھ کے جو بات ہوتی ہے اس میں جو کمی پیشی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے کرتے ہیں، طے کرتے ہیں، تو اس کو نپٹا لیتے ہیں. تو لہٰذا ہم نے 2-4 دن ہوئے ہیں ان سے بات کرتے ہوئے، لیکن ہم نے بات کی، ہمیں کہتے ہیں ہم آپ کو بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن وہ ہمیں کوئی جواب نہیں دے رہے. تو وہ بتاتے ہیں آپ ایسا کریں، ہمیں جو کیس ہے نا وہ اٹھا لیں تو ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے. تو ایسا کیسے ہم کیس اٹھا سکتے ہیں؟ بعد میں ہمیں بتائیں، بعد میں ہمیں دیں نہ دیں، کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. ہم کیس اٹھانے کو تیار ہیں، لیکن جی ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، جا کے عدالت میں بیٹھیں، لکھیں. جب تاریخ آتی ہے یا اس کے پہلے لکھیں ہمارا یہ معاہدہ طے پہ آ گیا ہے، وہ لکھیں تو میں کیس اٹھا لیتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. آپ کے جو کیس کے متعلقہ آفیسر ہیں، DC گجرات ہو گئے، DPO گجرات ہو گئے، آپ ان سے کیا اپیل کرنا چاہتے ہیں؟ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ میں تو باہر کا مقیم ہوں، میں ادھر رہتا نہیں ہوں، یہ لوگ سارے ادھر رہتے ہیں. تو میں آ کے اس کی حفاظت نہیں کر سکتا. ایسے گیٹ بنا دوں میں، پھر میرا وہ اکھاڑ دیں. تو لہٰذا ان سے اپیل کرتا ہوں کہ ایک شفاف طریقے سے میرا گیٹ لگوایا جائے اور میرا جو مسئلہ ہے اس کا حل کیا جائے. جی بہت شکریہ جی. جی ناظرین، ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں یہ ہماری ملک کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کا کردار ادا کرتے ہیں، اور ہمارے ملک میں اگر ان کے ساتھ اس طرح کی ناجائز حرکات ہوں گی، ان کی جگہوں پہ، ان کی پرچیز کی ہوئی جگہوں پہ قبضے کیے جائیں گے اور ہمارے جو ادارے ہیں وہ وہاں پر چپ ساتھ دیں گے، تو یہ ہمارے اوورسیز بھائیوں کے ساتھ سراسر زیادتی اور ناانصافی ہے. ہم DC گجرات، DPO گجرات، DSP کھاریاں، SHO کھاریاں، اسسٹنٹ کمشنر کھاریاں سے اپیل کرتے ہیں کہ یہ جو کھاریاں کے نواحی گاؤں دھنی سادات میں یہ جو جگہ کا تنازع ہے، یہ جو اس اراضی کا مسئلہ ہے جو ظہور شاہ اور ناظم شاہ کے مابین تنازع چل رہا ہے، اس کو فی الفور نمٹایا جائے تاکہ انصاف کے تقاضے پورے ہو سکیں. اس کے ساتھ اپنے میزبان علی اکبر اور کیمرہ مین توصیف عرف بوبی کو اجازت دیجیے. آپ سے پھر ہوگی ملاقات. اللہ حافظ.